अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान के दो बड़े वकला लतीफ़ खोसा और एतजाज़ अहसन की प्रेस कॉन्फ्रेंस। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस ना सिर्फ पाकिस्तान में जारी वकला में जो इस वक्त परेशानी है उस हवाले से थी, बल्कि मुल्क के मजमूई हालात के हवाले से थी। इलेक्शन के हवाले से भी बात हुई, इसमें जनाब महंगाई की भी बात हुई, लेकिन सबसे बढ़कर इसमें वाज़ेह तौर पर कह दिया गया है कि वकला तहरीक शुरू हो रही है। पहली दफ़ा इसका बाकायदा ऐलान कर दिया गया है और लतीफ़ खोसा ने यह भी बता दिया है कि पेशावर से हम वकला तहरीक का आगाज़ कर रहे हैं। इसमें इलेक्शन की भी बात है, लेकिन ख़ास तौर पर इसमें जिक्र किया गया है इमरान रियाज खान का, हमारे भाई का, जो 115 दिन से भी ज़्यादा हो गए कि लापता है, और उसके बारे में भी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में बात की गई है। अब यानी ये जो वकला तहरीक है, पहले तो ये कन्वेंशन, फिर वकला तहरीक, इसमें इमरान रियाज समेत जो लापता लोग हैं उनके मामले को भी उठाया जाएगा और उसको हाईलाइट किया जाएगा। अब पहले ही मैं आपसे अर्ज कर चुका हूं कि अंदर के लोगों ने बात बताई है कि 2007 में जिस वकला तहरीक ने परवेज़ मुशर्रफ को हिला कर रख दिया था, ये वकला तहरीक उससे भी कहीं ज़्यादा ताकतवर, कहीं ज़्यादा पॉपुलर होगी। इस पर हम पहले बात कर चुके हैं और अब आपने देखा बाकायदा उसका ऐलान भी सामने आ गया है। लेकिन मैं ख़ास तौर पर इसमें इमरान रियाज की बात ज़रूर करूँगा, क्योंकि लतीफ़ खोसा साहब ने इसमें एक तो कम अज़ कम यकीन दहानी करवाई है कि इमरान रियाज खैरियत से हैं, ज़िंदा हैं। क्योंकि हमने इससे पहले देखा कि इंटरनेशनली भी कई सहाफ़ी इस बारे में बात कर चुके हैं, जो सहाफ़ती तंजीमों को रिप्रेजेंट करते हैं और दुनिया भर में सहाफ़ियों पर होने वाले जुल्म और तशद्दुद पर आवाज़ उठाते हैं। उन्होंने भी इन खदशात का इज़हार किया था कि खुदा न खास्ता इमरान रियाज की जान को कोई नुकसान पहुंचाया जा चुका है, हमें उसका पता नहीं चल रहा। लेकिन लतीफ़ खोसा साहब ने एक तो ये तसल्ली दी है कि इमरान रियाज खैरियत से हैं। अलबत्ता उनके वालिद से उनकी इमरान रियाज की कोई मुलाकात नहीं कराई जा रही, कोई राब्ता नहीं करवाया जा रहा। अब दूसरी तसल्ली वाली बात यह है, इत्मीनान बख्श बात यह है कि इमरान रियाज का मामला भी अब वकला तहरीक का हिस्सा होगा और ये वकला तहरीक बहुत ताकतवर होने वाली है जैसे जैसे आगे बढ़ेगी। क्योंकि अभी आप देखिए कि पीपल्स पार्टी को भी एतजाज़ अहसन साहब की ज़रूरत पड़ गई। अभी जो सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास हुआ था, आप देखिए उसमें एतजाज़ अहसन साहब को बुलाया गया। ये भी कहा गया कि वहाँ पर कुछ सीनियर लोगों ने, मौला बख्श चांडियों ने भी जनाब कहा जी एतजाज़ साहब पर इतराज़ किया, तो बिलावल साहब ने उनको एक तरह से चुप करवा दिया। तो एतजाज़ साहब की ज़रूरत इस तरह से भी पड़ गई है कि वो वकला में मकबूल हैं। दूसरा एक और मामला, एतजाज़ साहब ने कहा जी इमरान खान ने अभी तक आलमी सतह पर आलमी अदालत में रजू करने के लिए किसी वकील की खिदमात नहीं ली, इस बात को उन्होंने वाज़े किया है। लेकिन लतीफ़ खोसा साहब ने जो इमरान रियाज के बारे में बात की है वो मैं आपको सुनवाऊंगा, मगर साथ साथ आप ये भी देखें कि उन्होंने खबरदार भी किया है कि इमरान खान चेयरमैन तहरीक इंसाफ की जान को ख़तरा है। और उन्होंने कहा जी खान साहब ने खुद मुझे बताया कि ये लोग अटक जेल में मुझे कत्ल करवाएंगे। ये लतीफ़ खोसा ने ये बात की है। मगर जो बात उन्होंने इमरान रियाज के बारे में की है वो पहले मैं आपको सुना देता हूं। और उन्होंने कहा यह है कि इमरान रियाज के वालिद पिछले हफ्ते ही मेरे पास आए थे, किसी को साथ लेकर आए थे, किसी से मैंने बाहर भी बात की थी, आप ही के किसी नुमाइंदे के साथ। इन्हें यह इंदिया दिया गया कि इमरान रियाज जिंदा है। मैंने कहा शुक्र है कि जिंदा है, लेकिन बाप को मिलने नहीं दिया जा रहा अभी तक। सुप्रीम कोर्ट में भी आपने देखा होगा पिटीशन चल रही थी, एतजाज़ अहसन और मैं जिसकी नुमाइंदगी कर रहे थे, इसमें भी बार बार हमने इमरान रियाज का नाम लिया था। तो हर सतह पर अब ये वकला तहरीक में इंशाल्लाह हमें उम्मीद है इमरान रियाज का नाम लिया जाएगा और इंशाल्लाह जल्द इमरान रियाज हमारे साथ होंगे। लेकिन कम अज़ कम ये पहली दफ़ा इस लेवल पर हमें तसल्ली हो रही है कि जी इमरान रियाज बिल्कुल खैरियत से हैं। और ये सुनिए कि क्या कहा है लतीफ़ खोसा साहब ने इमरान रियाज के हवाले से। इसमें जिक्र किया है उनके वालिद साहब मेरे पास आए थे, पिछले हफ्ते ही आए थे, किसी को साथ लेके आए थे, किसी से मैंने बाहर भी बात की थी, आप ही के कोई कॉरेस्पॉन्डेंट्स के साथ। अब एक अच्छी बात है कि कम अज़ कम सहाफ़ी भी आवाज़ उठा रहे हैं कि जब वकला तहरीक चल रही है, वकला तहरीक आगे बढ़े तो उसमें इमरान रियाज को ना भूला जाए। उन्हें ये इंदिया दिया गया है कि वो जिंदा है। मैंने कहा शुक्र है कि जिंदा है, लेकिन बाप को मिलने नहीं दिया जा रहा अभी तक। हमारा तो तकाजा यही रहा है। सुप्रीम कोर्ट में भी आपने देखा होगा जब पिटीशन चल रही थी एतजाज़ अहसन और जिसको मैं नुमाइंदगी कर रहा था उस। अच्छा, इससे पहले आप देखिए वकला की ताकत के बारे में आपको बता दूं कि वकला ने बंद कर दिया था दाखिला पुलिस वालों का अदालती अहाते में और कहा था कि जी कोई हम किसी को नहीं आने देंगे क्योंकि वकला के घरों में जो छापे मारे जाने इसको रोका जाए। फिर जनाब ऑफिसर्स आए थे
اور ہائیسٹ لیول پر پنجاب کے آفیسرز نے آ کے کہا، وہاں پر میٹنگ ہوئی، یقین دہانی کروائی گئی کہ جی وکلاء کے گھروں پر اب چھاپا نہیں مارا جائے گا. اس کے بعد پھر پولیس کو جناب عدالتوں میں آنے کی اجازت ملی تھی. تو یہ وہ وکلاء ہیں جو اب کہنے کہ جی عمران ریاض کے معاملے کو بھی ہم دیکھ رہے ہیں. بار ہم نے عمران ریاض کا نام لیا تھا، بار ہم نے عمران ریاض کا نام لیا تھا. تو یہ اب اعتزاز صاحب ہوں، لطیف کھوسا اور تمام وکلاء، اب ان کا پریشر بن رہا ہے. اور پاکستان بار کونسل کے حوالے سے میں آپ کو بتا دوں، جو ہائیسٹ باڈی ہے، جو پہلے کہیں ہمیں اس طرح سے نظر نہیں آ رہی تھی، چاہے الیکشن کروانے میں نہ اس میں کوئی اور، کیونکہ پی ڈی ایم کے لوگ زیادہ تر تھے اس میں، پاکستان بار کونسل میں کہا جاتا تھا. اب وہ بھی کہہ رہے ہیں جی ہم بھی بلا رہے ہیں کنونشن، باقی بار کے لوگ بھی آ رہے ہیں، اور الیکشن کے حوالے سے ہم بھی آگے بڑھیں گے اور آگے بات کریں گے. لطیف کھوسا صاحب نے کہا ہے اور اعتزاز صاحب نے مل کر کہ ملک میں جو حالات چل رہے ہیں اور احتجاج شروع ہو چکا ہے، اس سے حالات کی سنگینی کا اندازہ ہونا چاہیے. ہم 7 تاریخ کے بعد پشاور سے وکلاء تحریک کا آغاز کریں گے، پھر دنیا دیکھے گی. لطیف کھوسا نے واضح اعلان کر دیا ہے. میں سن رہا تھا کہ جاوید چودھری صاحب نے اپنے ویلاگ میں سینئر صحافی نے ذکر کیا ہے کہ اب جناب لطیف کھوسا کو بھی نہیں چھوڑا جائے گا، جو لوگ اس طرح سے وکالت کر رہے ہیں ان کے پیچھے بھی جایا جائے گا. لیکن بجائے اس کے کہ اس کے بعد لطیف کھوسا صاحب یا اعتزاز احسن صاحب پیچھے ہٹتے، انہوں نے تو باقاعدہ پریس کانفرنس کر دی ہے اور وکلاء تحریک کا اعلان کر دیا ہے. اس کے ساتھ جناب آپ یہ دیکھیں کہ انہوں نے لطیف کھوسا نے کہا جو اس ملک کے معامے بنے ہوئے ہیں انہیں عوامی غصے کا اندازہ نہیں، اللہ خیر کرے. اچھا، جب یہ میں بات دیکھ رہا تھا تو عمران ریاض ہمارا بھائی، بہت بہادر شخص، بہت بہادر صحافی، پاکستان کا سب سے زیادہ مقبول، سب سے زیادہ جس کو دیکھا سنا جاتا تھا، سب سے زیادہ جس کو پیار کیا گیا، جس نے پاکستان کے لیے، سیلاب زدگان کے لیے، فلاحی کاموں میں میرا خیال ہے کسی اور صحافی نے اتنا کام نہیں کیا ہوگا جتنا اس نے کیا. اس کا کلپ اب آج کے حوالے سے بہت زیادہ وائرل ہو رہا ہے اور اس نے شرم دلائی سب صحافیوں کو، وہ میں آپ کو سنوانا چاہتا ہوں. اس سے پہلے یہ بات کہ جناب کہا کہ عمران ریاض اب وکلاء کی تحریک کا حصہ ہے، یہ ایک بڑی خوشائند بات ہے. اور اس میں میں سمجھتا ہوں کہ صحافیوں کے لیے، ہم صحافیوں کے لیے بھی ایک بات باعث شرمندگی ہونی چاہیے کہ ہم اس طرح آواز نہیں اٹھا سکے. ہم نے بات ضرور کی لیکن اس لیول پر نہیں کی. اب یہ وکلاء کے ساتھ جب عمران ریاض کا ایشو اٹھایا جا رہا ہے تو اس میں صحافیوں کو بھی بھرپور ساتھ دینا چاہیے وکلاء کا. اب سنیے یہ عمران ریاض نے کیا زبردست بات کی. کہا جی فٹے منہ تمہارے ساروں کے اوپر، لعنت ہے تمہاری صحافت کے اوپر بے شرمو. 15% سے کم مہنگائی پر تم لوگ چھلانگے مار رہے تھے، 45% پاکستان میں مہنگائی ہو گئی. ایک ہفتے بعد رمضان مبارک ہے اور یہ حال کر دیا ہے پاکستان کی معیشت کا انہوں نے، اور کوئی بندہ اس پر بات کرنے کو تیار نہیں. یہ جناب عمران ریاض جرت والا بندہ تھا، وہ جو یہ بات کرتا تھا. انشاءاللہ اللہ کرے کہ جلد ہمارے درمیان دوبارہ ہو. کم از کم ہمیں یہ تو تسلی ملی ہے کہ وکلاء اس چیز کو اٹھا رہے ہیں اور وہ خیریت سے ہے. تو اب جناب اس کا سنیے، اس کا لہجہ، اس کی گفتگو، کس طرح سے وہ آواز اٹھاتا تھا کہ جناب تم لوگ جس طرح ہم صحافیوں کو ہی جو آواز نہیں بولتے تھے، عام آدمی کی بات نہیں کرتے تھے، ان کے لیے کس طرح وہ کہتا تھا. یہ سنیے ذرا. فٹے موت تمہارے سائے کے اوپر، لعنت ہے تمہاری صحافت کے اوپر بے شرمو. یہ دیکھیں 15% سے کم مہنگائی کے اوپر تم لوگ چھلانگے مار رہے تھے، 45% پاکستان میں مہنگائی ہو گئی ہے. یہ اس کا لہجہ، اس کا انداز آپ نے سنا کس طرح سے وہ بات کرتے تھے. ایک ہفتے کے بعد رمضان مبارک ہے اور یہ حال کر دیا پاکستان کی اکانومی کا انہوں نے، اور کوئی بندہ اس کے اوپر بات کرنے کو تیار نہیں ہے. آپ نے سنا یہ اس کا لہجہ، انداز، دل سے بات کرنا. یہ وجہ ہے کہ وہ بڑا مقبول، کوئی کسی مصلحت کا شکار نہیں ہوتا تھا. اس کو وہ لاپتہ ہونا پڑا لیکن وہ کبھی خاموش نہیں ہوا. اسٹیبلشمنٹ کا دل نہیں کر رہا، وہ عمران خان کو وزیر اعظم نہیں بننے دے گی، ان کے باپ کا ملک نہیں بننے دے گی. ہوگا اس ملک میں وہی جو پاکستان کی پبلک چاہے گی. یہ جی جو دھڑلے سے بات کرنے والا بندہ. تو انشاءاللہ جناب اب یہ بھرپور طریقے سے مجھے امید ہے کہ وکلاء جس طرح لے کر چلیں گے اس ایشو کو، اور 1-2 دن میں، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں اندر کی خبر، 1-2 دن میں لاپتہ افراد کے حوالے سے بہت بڑی خبر آنے والی ہے. ہو سکتا ہے کل ہی بہت بڑی خبر آ جائے، تو وہ بھی جب سامنے آئے گی انشاءاللہ اس پر بھی آپ سے ضرور بات ہوگی. دعاؤں میں عمران ریاض کو، عمران ریاض کے تمام اہل خانہ کو ضرور یاد رکھیں. اللہ تعالیٰ ان کی مشکلات جلد ختم کرے. اور اب صحافی اور وکلاء مل کر جب عمران ریاض کے لیے آواز اٹھائیں گے تو انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ اسی مہینے میں، یہ ستمبر کے ہی مہینے میں انشاءاللہ عمران ریاض ہمارے درمیان ہوں گے، اللہ نے چاہا تو. اللہ حافظ.